यूट्यूब चैनल तन्नू वॉइस के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की लाडली साहबजादी बीबी सकीना की शहादत के बारे में बताएंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। हज़रत इमाम हुसैन की 4 साल की शहज़ादी सैयदा सकीना के साथ जो जुल्म हुआ, ऐसा जुल्म किसी उम्मत के लोगों ने अपने नबी की नवासियों के साथ नहीं किया होगा। इमाम हुसैन ने फरमाया, मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जहाँ सकीना और उमर रबाब ना हो, और करबला से लेकर शाम तक कौन सा जुल्म था जो मुसलमानों ने सैयदा सकीना के साथ ना किया हो। जब मैदान करबला में सब शहीद हो गए तो इमाम हुसैन अकेले तन्हा रह गए। इमाम हुसैन ज़लजनाह पर सवार हुए और ज़लजनाह की लगाम कई बार खींचते हैं, मगर ज़लजनाह आगे नहीं बढ़ता है। अपने सर को झुकाए अपने कदमों की तरफ देखता है। मौला हुसैन घोड़े से उतर कर देखते हैं कि शहज़ादी सकीना ज़लजनाह के कदमों से लिपट कर कहती हैं, ए ज़लजनाह, मेरे बाबा को ना लेकर जा। जो कोई भी घोड़े पर सवार होकर मक्तल की तरफ गया है वो वापस नहीं आया, और अपने बाबा से लिपट कर रोने लगती हैं। इमाम हुसैन शहज़ादी सकीना से बहुत प्यार करते हैं और 4 साल की मासूम बच्ची को सैयदा ज़ैनब के हवाले करते हैं। सैयदा ज़ैनब, सैयदा उम्मे कलसूम और तमाम अहले हरम इमाम हुसैन से लिपट कर रोने लगती हैं। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रुखसत पर एक क़यामत का समा आ गया, कहराम मच गया। बिलाखिर इमाम हुसैन ने तमाम हजत के बाद ऐसी जंग लड़ी कि यजीदी लोग मैदान छोड़कर भागने लगे, यहाँ तक कि यजीदी लोग 10 मील पीछे हो गए। बिलाखिर ज़ख्मों से चूर चूर ज़लजनाह पर सवार हैं कि आवाज़े ग़ैबाई पलटा, ए नफ्स मुतमईन ना पलटा। ए हुसैन, मैं तुझसे राज़ी हूँ, तू भी मुझसे राज़ी हो जा। बस हुक्म खुदाबंदी से इमाम हुसैन जुल्फ़िकार को मयान में रख लिया और इतने में सारे यजीदों ने एक साथ हमला कर दिया। सिनान बिन अंस ने एक ऐसा नेज़ा मारा कि आप घोड़े से ज़मीन की तरफ गिरने लगे। इतने में हर मलालाइन ने आपको पेशानी पर एक ऐसा तीर मारा कि आप ज़मीन पर गिर गए। आपके गिरते ही मैदान करबला में ज़लज़ला आ गया। आपके गिरते ही अर्श खुदा गिर पड़ा, दीवार काबा बैठ गई। अल्लाहु अकबर। जैसे ही इमाम हुसैन ज़मीन पर गिरे, सैयदा सकीना रोती हुई उठी। सैयदा सकीना ने बीबी ज़ैनब से पूछा कि फूफी अम्मा अब्बा कहाँ हैं। शहज़ादी ज़ैनब ने रोते हुए बताया कि भाई ज़मीन पर आ गए। सैयदा सकीना दौड़ती हुई मक्तल की तरफ गई। हर तरफ यजीदी लश्कर था। सैयदा सकीना ने लोगों से पूछा, मेरे बाबा कहाँ हैं। उनमें से एक ज़ालिम ने पूछा कि तुम्हारे बाबा का क्या नाम है। जैसे ही सैयदा सकीना ने फरमाया हुसैन, तो सालम ने तीर को निकाला और इमाम हुसैन को तीर मारते हुए बताया कि देख, वो तेरा बाबा है। सैयदा सकीना दौड़ती हुई बाबा की तरफ पहुंची और अपने बाबा के गले पर खंजर चलते हुए देख रही थी। 4 साल की बच्ची बाप को करीब से ज़िबा होते हुए देख रही थी। शमर मिलोन सैयदा सकीना को देखकर खंजर से और ज़रबे लगाने लगा। शमर मिलोन बीबी सकीना को छुरी दिखा दिखा कर इमाम हुसैन की गर्दन पर मारने लगा। इमाम हुसैन की शहादत के बाद ज़ालिमों ने चश्मों पर घोड़े दौड़ाए और खैमों में आग लगा दी और अहले हरम को कैद कर दिया। करबला के बाद एक मर्तबा एक शख्स ने मदीने में इमाम ज़ैनुल आबिदीन से पूछा, ए नवासाए रसूल, बस इतना बता दीजिए कि जब पहली बार खैमों में आग लगी तो छोटे छोटे बच्चे कैसे खैमों से बाहर आए। सैयद सज्जाद के हाथों में तस्बीह थी। आपने रोते हुए फरमाया कि जैसे तस्बीह के टूटने से सारे दाने बिखर जाते हैं, ऐसे ही खैमों में आग लगने से अहले रसूल के छोटे छोटे बच्चे बिखर गए। जैसे खैमों में आग लगी, सैयदा सकीना चलते हुए दामन के साथ बाहर आईं। शमर मिलोन ने आपके कानों से गोशवारे छीन ली और इतनी बेरहमी से दोनों कानों के गोशवारे छीनी कि आपके कानों से खून बहने लगा। यहाँ तक के दमे आखिर तक, शहादत तक बीबी सकीना के हाथ कानों पर रहते हैं। अहले बैत रसूल को कैद कर लिया गया। जैसे ही सैयदा सकीना 4 साल की बच्ची अपने बाबा के कटे हुए सर को नेज़े पर देखती हैं तो रोने लगती हैं। जैसे ही बाबा की याद में रोती हैं, शमर मिलोन तमाचे मारने लगता है। 4 साल की बच्ची को इतने तमाचे मारता है कि आपके चेहरे से खून बहने लगता है। मासूम बच्चे के रोने पर भी पाबंदी है। काफ़िला चलते चलते अचानक रुक जाता है। जिस नेज़े में इमाम हुसैन का सर था वो नेज़ा वहीं रुक जाता है, वहीं नस्ब हो जाता है। शमर गुस्ताख इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहने लगता है कि तुम्हारे बाबा आगे क्यों नहीं बढ़ते हैं।
سید سجاد نے زینب سے پوچھا کہ پھوپھی اماں باپ کا سر ٹھہر گیا ہے۔ سیدہ زینب نے دیکھا کہ بی بی سکینہ نہیں ہے۔ بی بی سکینہ کو ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ سیدہ زینب نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش خاتون ہے جو بی بی سکینہ کو اپنی گود میں لیے ہوئے ہیں اور بی بی سکینہ سے بہت پیار کر رہی ہیں۔ سیدہ زینب نے فرمایا، آپ کون ہیں؟ جب سے ہمیں قید کر لیا گیا ہے ہم سے ایسا رویہ کسی نے نہیں کیا۔ اس بی بی نے چہرے پر نقاب کو ہٹا کر فرمایا، زینب میں ہوں تیری ماں فاطمہ۔ بی بی زینب ماں سے لپٹ کر رونے لگیں۔ سیدہ زینب بی بی سکینہ کو لے کر واپس آ گئیں۔ ساتھ ہی شمر بی بی سکینہ کو تماچے مارنے لگا اور کہنے لگا کہ تمہاری وجہ سے پورا قافلہ رہا ہوا تھا۔ تماچے لگتے ہی بی بی سکینہ چچا عباس کو یاد کر کے رونے لگتی ہیں تو اس شیطان نما انسان شمر ملون نے بی بی سکینہ کو اونٹ کی پشت پر رسی سے باندھ دیا اور تماچے مارتے ہوئے کہنے لگا کہ اب قافلہ نہیں رکے گا، مجھے جلدی جلدی یزید کے دربار میں پہنچنا ہے اور اپنا انعام لینا ہے۔ حسین کے سر کو میں نے ہی قلم کیا ہے، مجھے سب سے زیادہ مال و دولت ملے گا۔ جیسے ہی قافلہ شام پہنچا یزید کے دربار میں، یزید اپنے سپاہیوں سے کہنے لگا، یہ کون ہے؟ ان لوگوں نے کہا کہ یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ پھر پوچھا، وہ چھوٹی بچی کون ہے؟ لوگوں نے کہا وہ سکینہ ہے، حسین کی بیٹی ہے۔ سکینہ دربار یزید میں اس طرح کھڑی تھی کہ جب ایک پیر اوپر ہوتا تو دوسرا نیچے۔ یہ دیکھ کر یزید کہنے لگا کہ سکینہ تم اس طرح سے کیوں کھڑی ہو؟ بی بی سکینہ نے کہا، تمہارے سپاہیوں نے ہماری رسیوں کو اتنا شدید باندھا ہوا ہے کہ ہم ایک ساتھ دونوں پیروں کو بھی نیچے نہیں رکھ سکتے۔ تو یزید کہنے لگا کہ رسیوں کو کھول دو اور بی بی سکینہ سے کہنے لگا کہ ہم نے سنا ہے کہ تمہارے بابا تم سے بڑا پیار کرتے تھے، بابا سے ملنا چاہو گی؟ بس اتنا کہہ کر یزید لعنتی نے اس تشت میں سے کپڑا ہٹایا۔ سر حسین کو دیکھتے ہی بی بی سکینہ روتے روتے آگے بڑھی۔ یزید نے حکم دیا کہ اہل بیت کو زندان میں قید کر دو۔ تمام اہل بیت کو زندان میں قید کر دیا گیا۔ زندان کے گوشے سے جب پرندے آتے جاتے تو بی بی سکینہ اپنے بھائی امام زین العابدین سے پوچھتی تھیں کہ بھائی یہ پرندے کہاں آ جا رہے ہیں؟ سید سجاد نے فرمایا، میری بہن سکینہ وہ اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ اس پر بی بی سکینہ نے فرمایا، بھائی ہم کب وطن جائیں گے؟ اور امام حسین کو یاد کر کر کے روتے روتے ہی بے ہوش ہو گئیں۔ ایک روز جب بی بی سکینہ اپنے بابا کو بہت یاد کر رہی تھیں، تمام بیویاں رو رہی تھیں۔ یزید نے پریشانی کے عالم میں پوچھا کہ کیا معاملہ ہے؟ ان کو بتایا گیا کہ حسین ابن علی کی چھوٹی بچی اپنے بابا کو یاد کر کے رو رہی ہے۔ یزید ملعون نے اپنے حواریوں سے پوچھا کہ اس کو کسی طرح خاموش کیا جائے۔ یزید کو بتایا گیا کہ اگر سر حسین خاندان میں بھجوا دیں تو یہ بچی خاموش ہو جائے گی۔ پھر ایسا ہی ہوا، سر امام حسین کو زندان میں لایا گیا۔ ایک حشر برپا ہوا، تمام بیویاں احتراماً کھڑی ہو گئیں۔ سید سجاد عابد بیمار تو زنجیر سنبھالے بابا حسین کے سر کو لینے آگے بڑھے۔ بی بی سکینہ کی گود میں جب بابا کا سر آیا تو کبھی ماتھا چومتی، کبھی لبوں کا بوسہ لیتی، روتی جاتی اور شکوے کرتی جاتی، بابا بابا مجھے تمانچے مارے گئے، بابا میرے کانوں سے گوشوارے چھینے گئے، میرے کان زخمی ہو گئے، میرے دامن میں آگ لگ گئی، بابا نہ آپ آئے، نہ امی آئیں، نہ بھائی اکبر آئے، بابا ہمیں بازار میں گھمایا گیا، بابا اس قائد خانے میں میرا دم گھٹتا ہے۔ بی بی سکینہ روتی رہیں، ہچکیوں کی آواز بدتریج کم ہوتی گئی، بالآخر خاموشی چھا گئی۔ سید سجاد کھڑے ہو گئے۔ پھوپھی زینب نے زینب کو سہارا دیا اور بلند آواز میں فرمایا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سکینہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل تنو وائس کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔